नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी नवी तरावी थी। आज की तरावी 11वें पारे के शुरू से 12वें पारे के रुबू तक, जिसमें सूरत तौबा का बकिया हिस्सा, सूरत यूनुस, सूरत हूद की तिलावत पर मुश्तमिल थी। तो आइए हम आज की तरावी का मुख्तसर सा खुलासा जानते हैं। और इससे पहले आप तमाम हज़रात से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया, इस्लाह उम्मत और तबलीग दीन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। 11वें पारे के शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनाफिकीन के साथ बाइकाट करने का हुक्म दिया। ये लोग हुजूर को धोखा देते और जिहाद में शरीक नहीं होते, बहाने बनाते हैं। तो इनसे अल्लाह ने फरमाया कि ना कोई बात की जाए, ना इनके पास बैठा जाए, क्योंकि ये खबीस और पलीद हैं, और ना ही इनकी किसी बात का यकीन किया जाए। अल्लाह ने फरमाया कि कुछ लोग ऐसे हैं कि वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते में अपना माल खर्च करने को अल्लाह और उसके रसूल के कुर्ब का ज़रिया समझते हैं। मुहाजिरीन और अंसार का ज़िक्र फरमाया कि ये लोग अल्लाह और उसके रसूल के पैरोकार हैं, और ये वो लोग हैं जिनसे अल्लाह राज़ी हुआ, ये अल्लाह से राज़ी हुए, और ये लोग जन्नती हैं और उसी जन्नत में रहेंगे। इसके बाद अल्लाह ने अपने महबूब से फरमाया कि ए महबूब, अपने ग़ुलामों के मालों से उनकी ज़कात लें और उनके लिए दुआए खैर भी करें, क्योंकि आपकी दुआ उनके दिलों का चैन है। तो सुन्नत तरीका ये है कि सदका लेने वाला सदका देने वाले के लिए दुआए खैर करे। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी औफ़ा फरमाते हैं, जब भी कोई शख्स हुजूर के पास सदका लेकर आता तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके लिए दुआ फरमाते। इस आया मुबारक से ये बात भी साबित हुई कि फ़ातिहा में जो सदका लेने वाले सदका पाकर दुआ करते हैं, ये मसला भी कुरान व हदीस के मुताबिक है। इसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मस्जिद दरार का जिक्र फरमाया। कुछ मुनाफिकीन ने मस्जिद दरार बनाई ताकि मुसलमानों में तफ़रक़ा पैदा करें। एक अज़ली बदबख्त शख्स अबू आमा जो मुनाफिक था, उसने मस्जिद क़ुबा के मुकाबले में मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने के लिए मस्जिद दरार बनाई। इस बदबख्त ने हुजूर से मुबाहला भी किया और झूठा होकर जहन्नमी हुआ, और हुजूर ने इस मस्जिद को फिर गिराने का हुक्म दिया। मस्जिद दरार को फिर गिरा दिया गया, और उसके साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर मस्जिद क़ुबा का जिक्र फरमाया कि मस्जिद क़ुबा की बुनियाद तक़वे पर रखी गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को इस मस्जिद से बड़ी मोहब्बत थी। आप हर हफ्ते को इस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए तशरीफ़ ले जाते, और हुज़ूर ने फरमाया कि इस मस्जिद में यानी मस्जिद क़ुबा शरीफ में एक नमाज़ पढ़ने का सवाब एक उम्रे के बराबर है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह हम सब को ये सआदत नसीब फ़रमाए। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाई। वो ये कि अल्लाह ने तुम्हारे माल और तुम्हारी जान को जन्नत के बदले ख़रीद लिया है। यानी तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, जैसा कि इताअत करने का हक़ है, तो तुम्हारे आमाल के बदले अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फ़रमाएगा। सूरत तौबा की आखिरी 2 आयातों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मिलाद और आपकी शान को ज़िक्र फरमाया। अल्लाह फरमाता है कि बेशक तुम्हारे पास तशरीफ़ लाए तुम में से वो रसूल जिन पर तुम्हारा मुशक्क़त में पढ़ना गिरां गुज़रता है। हज़रात गिरामी, मिलाद शरीफ के मौजू पर बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं। तिरमिज़ी की हदीस मुबारक है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क़याम की हालत में अपनी पैदाइश का जिक्र फरमाया। इससे मालूम हुआ कि महफ़िल मिलाद की असल कुरान व हदीस से साबित है। अगर कोई इसका इनकार करता है तो सिवाय जहालत के कुछ भी नहीं है। इसके बाद सूरत यूनुस शुरू होती है। इसमें 11 रकू 109 आयातें हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हमने सूरज को जगमगाता बनाया, चाँद को चमकता बनाया, उसके लिए मंजिलें ठहराईं। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं चाँद के लिए 28 मंजिलें हैं जो 12 बुर्जों पर मुनक़सिम हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान को नसीहत और दिलों के अमराज के लिए सेहत और ईमान वालों के लिए हिदायत और रहमत फरमाया, और मुसलमानों को हुक्म दिया कि अल्लाह के फ़ज़ल और उसकी रहमत पर खुशियाँ मनाएँ, यानी खूब चर्चा करें। ये उससे बेहतर है जो वो जमा करके रखते हैं। तो मालूम हुआ कि जब अल्लाह की कोई नेमत, अल्लाह की रहमत
رحمت ہو تو بندے کو چاہیے اللہ کی اس نعمت اس رحمت پر خوشیاں منائے، اللہ کا شکر ادا کرے۔ تو اللہ کی سب سے بڑی رحمت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری ہے، تو اس نعمت پر بھی ہمیں چاہیے کہ ہم خوشیاں منائیں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے اللہ والوں کا ذکر فرمایا۔ اللہ فرماتا ہے کہ خبردار، بے شک اولیاء اللہ پر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ولی وہ ہے جس کو دیکھنے سے اللہ یاد آ جائے، اور فرمایا جس کا کوئی بھی عمل اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے خالی نہ ہو وہ اللہ کا ولی ہے۔ اللہ رب العزت نے رات اور دن کا ذکر فرمایا۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے رات بنائی تاکہ اس میں دن کی تھکان کو دور کیا جائے، اور دن کو ہم نے روشن کیا تاکہ تم دن میں اسباب معاش کو تلاش کرو۔ اللہ فرماتا ہے کہ ہم بنی اسرائیل کو دریا کے پار لے گئے، جب فرعونی دریا پار کرنے لگے تو وہ دریا میں غرق ہو گئے۔ جناب حضرت موسیٰ علیہ نبی جناح نے اپنی قوم کو یہ خوشخبری سنائی تو آپ کی قوم کو یقین نہ آیا، تو دریا نے فرعون کی لاش کو باہر پھینک دیا۔ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے فرعون کی لاش کو باقی رکھا تاکہ آئندہ آنے والی نسلیں اس سے عبرت حاصل کریں۔ سورۃ ہود شروع ہوتی ہے۔ سورۃ ہود مکی صورت ہے، اس میں 123 آیات 10 رکوع ہیں۔ اس صورت میں حضرت ہود علیہ السلام اور ان کی قوم عاد کا ذکر ہے، اور بھی انبیاء کرام علیہم السلام کا ذکر موجود ہے۔ اس صورت میں حضرت ہود علیہ السلام کا نام مبارک 5 مرتبہ آیا ہے، اور کسی صورت میں ایسا نہیں ہوا۔ قوم عاد جو کہ انتہائی سرکش قوم تھی، جس پر عذاب نازل ہوا، تیز اور سخت آندھیوں کا عذاب جو کہ مسلسل 8 دن اور 7 راتوں تک جاری رہا۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ زمین پر چلنے والی ہر چیز کے رزق کا کفیل صرف اور صرف اللہ رب العزت ہے۔ اللہ انسان کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرا ہے کہ جب ہم اس پر اپنی رحمت نازل کریں اور پھر چھین لیں تو یہ ہماری رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے اور ناشکری کرنے لگتا ہے، اور جب ہم اس کو اپنی نعمتیں دے دیتے ہیں یہ پھر سے خوشی مناتا ہے اور بڑائی کرنے لگتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وہی لوگ اچھے ہیں جو ہر حال میں اپنے رب کا شکر ادا کرنے والے، صبر کرنے والے ہیں، وہی بخشش اور ثواب کے لائق ہیں۔ اللہ رب العزت نے ایمان والوں اور بے ایمان لوگوں کی مثال اس طرح ارشاد فرمایا بے ایمان لوگوں کی مثال ایسی ہے جیسے اندھا اور بہرا، کہ اس کو نہ حق دکھائی دیتا ہے نہ حق سنائی دیتا ہے، اور ایمان والوں کی مثال ایسی ہے جیسے آنکھ والا اور سننے والا، حق کو دیکھتا بھی ہے حق کو سنتا بھی ہے۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر فرمایا کہ آپ نے اپنی قوم کو اللہ وحدہ لا شریک سے ڈرایا، ان لوگوں نے آپ کی بات کو نہ مانا تو اللہ نے آپ کو کشتی بنانے کا حکم دیا۔ قوم کے سردار اس پر بھی باتیں بنانے لگے۔ جب عذاب آیا تو ایک تندور ابلا۔ ایک روایت کے مطابق یہ تندور وہ تندور تھا جس میں روٹی پکائی جاتی تھی، اور یہ حضرت حوا علیہ السلام کو ترکے میں ملا تھا۔ تندور کا جوش مارنا عذاب آنے کی دلیل تھی۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ ہر جانور کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لیں۔ اس کے بعد پانی آسمان سے بھی نازل ہوا اور زمین سے بھی پانی نکلا اور کفار غرق ہونے لگے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو آواز دی کہ ہمارے ساتھ آ جاؤ، لیکن وہ نہ آیا۔ آپ کی کشتی پورے روئے زمین کا چکر لگا کر کوہ جودی میں جا کر رکی، اور آپ کا یہ سفر 10ویں رجب المرجب شریف کو شروع ہوا اور 10ویں محرم الحرام شریف کو 6 ماہ کے بعد ختم ہوا۔ جب زمین خشک ہوئی تو آپ نے 10ویں محرم کا خود بھی روزہ رکھا اور اپنے اصحاب کو بھی شکرانے کے طور پر روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ۔